नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने बाकायदा ऐलान करके ये कहा कि लॉक डाउन में नरमी करने का फैसला किया गया है। फिर ऑब्वियसली तफसीलात भी बताई कि किन किन सेक्टर्स को खोला जा रहा है, आवाम के लिए क्या फ़ायदा होगा। लेकिन साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि कोरोना के जो केसेस हैं उनमें बतदरीज इजाफा हो रहा है, बल्कि पिछले 10 दिनों में तो जो तादाद है उसमें 100% इजाफा हुआ है। पाकिस्तान की तरफ से लॉकडाउन में नरमी का फैसला किया गया और आज आलमी इदारा सेहत ने पाकिस्तान में इस लॉकडाउन की नरमी के खिलाफ एक बयान भी जारी किया है। उन्होंने कहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि इस फैसले से कोरोना वायरस ख़तरनाक हद तक बढ़ सकता है। इस्लामाबाद में अक़वाम मुत्तहिदा के और उनके ज़ेली इदारों का इजलास हुआ था जिसमें ये कहा गया है पाकिस्तान में वायरस ख़त्म नहीं हुआ। अब इस पे क्या नज़रसानी की जाती है हुकूमत की तरफ से, दोबारा लॉकडाउन को सख्त करने के हवाले से कोई इक़दाम लिया जाता है जब आलमी इदारा सेहत की तरफ से भी इसकी मुखालफत कर दी गई है। हमारी अवलीन तरजीह ये है कि और हमारे सामने जो फिगर्स और डेटा आया कि पाकिस्तान के जो गरीब आवाम है, पाकिस्तान के 25% गरीब लोग हैं, वो लोग हैं जो $2 से कम कमाते हैं। 40% लोग ऐसे हैं पाकिस्तान के, तो पाकिस्तान का मजदूर तबका है। और बारहा वज़ीर आज़म जो है इसकी निशानदही भी करते रहे कि हमारी तरजीहात के अंदर वो लोग हैं, पाकिस्तान के गरीब लोग जो लॉकडाउन के असरात जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आते हैं, बहुत मौसर आते हैं, और हमने उन लोगों को भूख से और गुर्बत से बचाना। मुश्किलात ज़्यादा है ना कि एक तरफ जिस तरह उन्होंने कहा था कि कोरोना है और दूसरी तरफ भूख है, बट हुकूमत कुछ ना कुछ पैरेलल भी करने की कोशिश करती है कि ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा ज़रूरी तो इंसान की जान है ना। जब वो कह रहे हैं कि भाई वायरस फैल जाएगा अगर आपने लॉकडाउन में नरमी आपने WHO की बात की, लेकिन यूनाइटेड नेशंस ने भी कहा है कि इस साल सबसे ज़्यादा लोग 25 करोड़ लोग जो हैं वो ग़िज़ाई किल्लत से और कहत से मर सकते हैं। इसके अलावा जो वर्ल्ड फूड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसने भी यही कहा है कि सबसे बड़ा जो इशू दरपेश है ग्लोबल इकॉनमी को, दुनिया को, वो ग़िज़ाई किल्लत का इशू है। तो ये इशू पाकिस्तान को दरपेश है। वज़ीर आज़म ने और काबीना ने फैसले वो करने हैं जो पाकिस्तान की पूरी आवाम के लिए हो। हम उनको महफूज रखेंगे लेकिन लोगों को भूख से मरने भी नहीं दे सकते। जहाँ तक आप कंपैरिजन करते हैं दूसरी कंट्री से, आप देखिए कि इंडिया के अंदर 3 मई से लॉकडाउन में नरमी है, बांग्लादेश, श्रीलंका, बहुत सारे ममालिक में नरमी हुई है। ठीक है, मजबूरी भी है और आवाम की भूख की मजबूरी भी है। चौधरी मंजूर साहब, ये विफाक का फैसला लॉकडाउन में नरमी का, आप इस पे क्या कहेंगे? और बज़ाहिर तो क्योंकि सिंध ने आज जिस तरह बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने अनाउंस किया 99% वो कह रहे हैं कि जो हुकूमत की विफाक की पॉलिसी है उस पर जाएंगे, तो ऐसा लगता है कि सिंध ने भी एक्सेप्ट कर लिया है कि ये फैसला दुरुस्त है। बहुत शुक्रिया सादिया। देखिए 2-3 चीज़ें हैं। सिंध ने चूँकि ये मुसलसल एक बैशिंग कर रहे थे, सिंध ने पहले स्टेप्स लिए थे, इसलिए सिंध ने कोई चीज़ अनाउंस नहीं की थी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इनके 2 सूबों ने, KPK ने 15 तक लॉकडाउन अनाउंस किया हुआ था, बलूचिस्तान ने 20 मई तक लॉकडाउन अनाउंस किया हुआ था। और मुझे नहीं पता वो क्या करते हैं, वो उसमें बैठकर फैसले उन्होंने वापस लिए। सिंध ने कोई बात नहीं की थी, सिंध इंतजार कर रहा था। अब सवाल ये है कि आज मैं मुराद अली शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, उसने कहा जी मैंने अपनी पूरी रिजर्वेशंस उनके सामने रख दी थी और उसके बाद कहा था कि आप जो फैसला करेंगे हम भी उस पर अमल दरामद करेंगे। देखिए मेरे नज़दीक 2 जगह पे बुनियादी गलतियां जो हो रही हैं। जो पॉलिटिकल लीडरशिप थी, इनको CCI में बैठना चाहिए, जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है, जिसमें बैठकर ये सारे इश्यूज और स्पेशली जो सूबों के मसाइल हैं, सूबों के साथ मसाइल हैं, क्योंकि सूबों के साथ डील करने का सिर्फ वाहिद फोरम एक ही है, वो मुश्तरका मुफादात की कौंसिल है जिसमें आप फैसले करते हैं। उसमें ये भी पता चलता है कि बाहर से कितनी मदद आ रही है, क्या आ रहा है, सामान कितना आ रहा है, किसको कितना जा रहा है, वो सारा होता। और ये जो कमेटी है इसमें एक्सपर्ट्स बैठते और वो फैसला करते, वो गाइडलाइन देते हैं और उस पर पॉलिटिकल लीडरशिप जो थी फैसला करती। बिल्कुल नहीं हुआ, उसके उलट हुआ है। अभी मैं 1-2 फिगर्स आपके सामने रखूं जरा। पहले तो जरा टेस्टों का ले लें कि इस वक्त क्या सूरत हाल है। टेस्ट इस वक्त जो हो रहे हैं वो KPK में 10 लाख में से 706, बलूचिस्तान में 862, पंजाब में 1065 और सिंध में 1514 10 लाख में से। और सबसे वर्स्ट पोजीशन कहाँ पे है? ठीक है, KPK के अंदर। अच्छा। और सबसे ज्यादा अमवात किधर हो रही हैं? KPK के अंदर। अब जरा दूसरा इसका पहलू ले लें, जो अमवात हैं उनको जरा देख लें। पहली 10 अमवात जो थी वो 22 दिनों में हुई थी। दूसरी 10 अमवात जो थी
وہ 10 دن میں ہوئی تھی, تیسری 10 اموات 3 دن میں, چوتھی 10 اموات بھی 3 دن میں, پانچویں 10 3 دن میں, چھٹی 2 دن میں, ساتویں 10 اموات 1 دن میں, اور پھر یہ شرح آج جو ہے ہر 8 گھنٹے کے بعد 10 اموات ہو رہی ہیں, کیسز بڑھ رہے ہیں. آج کے وہ یہ بھی ہے نا کہ جیسے جیسے پہلے اوبویسلی اتنی ٹیسٹ نہیں ہو رہے تھے, پتہ بھی نہیں چل رہا تھا کہ کتنا بڑا خطرہ ہے, اور اب جیسے جیسے ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھ رہی ہے اندازہ ہو رہا ہے کہ دو ریزنز تھی. ایک کمپیریٹیولی لاک ڈاؤن جو تھا وہ اس وقت ابتدا میں لوگوں نے اس کو سیریس لیا, لیکن لوگوں کو اس ملک کے چیف ایگزیکٹو نے بار بار یہ یقین دلایا کہ کوئی مسئلہ نہیں, کوئی کچھ نہیں, بس آپ کی زندگی زیادہ ضروری. میں آج ایک پرانی چیزیں میں دیکھ رہا تھا, تو اس میں سے مجھے ایک زمانے میں نے پڑھا تھا ہٹلر کے بارے میں, تو وہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ کیا کرتا تھا. وہ نام غریبوں کا لیتا تھا, ساری پالیسیاں امیروں کے لیے بناتا تھا, اور وہ پاپولر بھی تھا اپنے ملک کے اندر. مڈل کلاس کو اس نے یوز کیا تھا, استعمال کیا تھا اپنی جو اس کی مین اسٹرینتھ تھی. تو اب یہاں پہ دیکھیے, میں آج یہ دیکھ رہا تھا کہ ابھی تک انہوں نے جو ٹوٹل 66 لاکھ لوگوں کو یا 70 لاکھ لوگوں کو یہ پیسے دیے ہیں. اب ٹوٹل جو ہے وہ کچھ 70-75 ارب روپیہ ابھی تک 1240 ارب روپے میں سے جو عام آدمی کو, غریب آدمی کو ملنا تھا وہ یہ دیا ہے. ورکرز کو کچھ دیا. اگر یہ ورکرز کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ غریبوں کا نام تو ہے لیکن پالیسیز ان کے لیے نہیں ہیں, ان کے خلاف پالیسیز بن رہی ہیں. میں اس پہ واپس بھی آؤں گی, لیکن جس طریقے سے ملک احمد خان صاحب جو ٹھیک ہے یہ بلاول صاحب کی طرف سے بھی بات کی گئی کہ جناب بڑا بہترین لاک ڈاؤن تھا, لیکن جو سبوٹاج کیا گیا اس کو وفاق کی طرف سے, وفاقی حکومت کی طرف سے کیا گیا. یہ آپ کیا سمجھ رہے ملک صاحب کہ سپریم کورٹ کو بھی کہنا پڑتا ہے کہ اتنے اہم ایشو کے اوپر وفاق کی اور صوبائی حکومتوں کی یکساں پالیسی کیوں نہیں ہے؟ پھر انہوں نے 1 ہفتے کا ٹائم بھی دیا کہ 1 ہفتے تک آپ لے آئیں یکساں پالیسی, نہیں تو پھر ہم جو ہے وہ عبوری فیصلہ سنا دیں گے, عبوری حکم دے دیں گے. یہ اتنے بڑے ایشو پر بھی کیوں اکٹھے نہیں ہو پاتے؟ ایک یونیفارم پالیسی کیوں نہیں آئی؟ پنجاب میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں, جس طرح چودھری منظور صاحب بتا بھی رہے تھے کہ کیا ٹیسٹ ہو رہے ہیں, کیا صورتحال ہے وہاں پر بھی. اوبویسلی تمام ہی صوبوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ 18ویں ترمیم کے بعد ہم دیکھیں گے خود مختاری اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے کیا سوٹ کرتا ہے, کیا حالات ہیں, کیا سرکمسٹانسز ہیں, اور اکارڈنگلی فیصلے کیے جائیں گے. بٹ اب یہ جو لاک ڈاؤن کا وفاقی حکومت کی طرف سے فیصلہ کیا گیا ہے, سندھ نے تو 99% جو ہے وہ آج بات بھی کر دی ہے. پنجاب آپ کو لگتا ہے کہ حالات ایسے ہیں کہ جانا چاہیے, لاک ڈاؤن میں نرمی ہونی چاہیے؟ سعدیہ, میرے خیال میں یہ انفارمیشن کی کمی ہے, معلومات کی کمی ہے, اور وہ بالکل چودھری منظور صاحب درست فرماتے ہیں کہ جہاں پہ ایکسپرٹیز بیٹھنی چاہیے تھی وہاں پہ وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کا پبلک کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے. یعنی نیشنل سیکیورٹی کے جو ایڈوائزر ہیں, آپ دیکھیں ذرا وہ ان کا کیا تعلق ہے پاکستان کی عمومی حالات سے, اور ان کا کیا نالج ہے. ایک بندہ باہر سے آیا ہے, اس کو آپ نے نیشنل سیکورٹی کا جو ہے وہ ایڈوائزر لگا دیا, اور اس کے بعد وہ اہم ترین یہ پینڈیمک کے اندر جو مسائل ہیں ان کے متعلق وہ فیصلے کرے. اس کے بعد آپ ایک اور دیکھیں کہ وہ مرزا صاحب, جو ڈاکٹر مرزا صاحب ہیں, ان کا پبلک اویئرنیس کے ساتھ کیا تعلق ہے, ان کی کیا انفارمیشن ہوگی کہ لوگ کہاں مر رہے ہیں, کہاں ان کو بھوک درکار ہے, کس جگہ پہ ان کو علاج درکار ہے, کیسے ان کا گزارا ہوگا. یہاں پہ تو انفارمیشن یہ ہونی چاہیے تھی کہ حالات اگر لاک ڈاؤن ہوا ہے تو لاک ڈاؤن پر عمل درآمد ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے. اگر آپ لاہور میں دیکھیں, میں صرف لاہور کی بات کرتا ہوں, میں گجرانوالے گیا تھا, وہاں بھی میں نے دیکھا, میں اکاڑے گیا تھا, وہاں پہ بھی میں نے دیکھا, کسی جگہ مجھے لاک ڈاؤن تو نظر نہیں آیا. وہ جس پولیس کی آپ بات کرتے ہیں کہ پولیس جو ہے اب اس کے اوپر عمل درآمد کرائے گی, وہ تو سب سے زیادہ مشکلات پیدا کرنے والا ادارہ بنا ہوا ہے اس لاک ڈاؤن کے درمیان. لوگوں کی طرف سے شکایت آتی ہیں کہ جو بیچارہ کوئی جو یہ دیہڑی دار کی بات کرتے ہیں, ہمارے پرائم منسٹر صاحب بہت اچھی بات کرتے ہیں, غریب آدمی کی بات کرنی چاہیے, لیکن غریب آدمی کو سہولت ملنے کی بجائے پولیس کی طرف سے اگر وہ کسی کو پکڑ لیتے ہیں, کسی نے دکان 10 منٹ زیادہ کھول لی ہے, تو سوائے پیسے لینے کے
اور کوئی کام وہاں سے شکایت نہیں آتی. وہاں پہ کبھی کسی نے یہ نہیں چیک کیا کسی گلی محلے کے اندر میری گلی میں آ جائیں, ابھی آ جائیں اس وقت 3 تھڑے ہیں میری گلی کے اندر, تینوں تھڑوں کے اوپر 25-30 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. کبھی کسی نے آ کے یہ چیک نہیں کیا کبھی آپ ایسے کیوں بیٹھے ہو.